लीगल कॉल सेंटर वाले, फेक कॉल सेंटर वाले जो लोगों को धोखा देकर सीधे तौर पर लूटा करते हैं। जो भी लोगों को धोखा दे करके लूटते हैं, उसकी कमाई का एक एक पैसा हराम है, उससे कुर्बानी हरगिज हरगिज जायज नहीं होगी। और बेहतर यह है कि ऐसे लोगों का समाजी बायकाट भी हो। और अगर आपको यकीन है कि ये कॉल सेंटर ही वाला है और उसी के पैसे से खरीद के ला रहा है, दूसरा कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है और यही उसका है, तो आप उसका क्या कहते हैं, गोश्त वगैरह के भी बायकाट कर सकते हैं। हराम माल की कमाई से आप चाहेंगे कि ज़कात अदा कर दें, सदका दे दें, कुर्बानी करें, तो ऐसी सूरत में यह काबिल कबूल नहीं है। कल बकरीद मनाया जाएगा पूरे हिंदुस्तान में, इसके क्या फजाइल हैं और क्या मसाइल हैं, इस बारे में खास बात करने के लिए हमारे साथ हजरत मौलाना मलिक मोहम्मद शब्बीर आलम मिसवाही हैं। आइए उनसे बात करवाते हैं और पूरा मामला समझते हैं कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। हजरत खैर मकदम है आपका। जानना चाहेंगे कि पहली जो सबसे जरूरी बात है वो क्या है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मलिक मोहम्मद शब्बीर आलम मिसबाही, जामा मस्जिद 39 रॉय स्ट्रीट, कोलकाता 16 से। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ हालात बंगाल का कि आपने मेरी आवाज़ को लोगों तक पहुँचाने की कोशिश की है। सबसे अहम ज़रूरी यह है कि कुर्बानी के दिनों में अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कुर्बानी करना ही पसंदीदा अम्र है। तो जिन पर कुर्बानी वाजिब है, जो साहिब निसाब हैं, जो साहिब माल हैं, तो उनके लिए कुर्बानी ही वाजिब है, वो कुर्बानी करें। तो सबसे अहम चीज यही है। अच्छा, दूसरी बात कि अभी क्योंकि हम हिंदुस्तान जैसे मुल्क में रहते हैं, एक अमन और मोहब्बत का माहौल रहना चाहिए, इस पर क्या करेंगे हमारे नौजवान या हमारे सोसाइटी वाले, क्या उस तरह चल रहे हैं? नहीं, सबसे अहम बात तो देख लीजिए कि कुर्बानी आप करें, छोटे जानवर का करें, बड़े जानवर का करें, तो सबसे पहली बात कि आप पर्दे में करें, पर्दा ढांक करके कहें, जहां पे सहूलत हो वहां करें। और साथ साथ जो आपके पड़ोस के हैं, हमारे बिरादराने वतन हैं, उनको किसी तरह की सुबकी या उनको किसी तरह के तकलीफ नहीं होनी चाहिए, उनको हर्ट नहीं करना चाहिए। तो इसका हम खुसूसी ख्याल करें। मजहब, हमारे मजहब ने इजाजत दी है तो उस इजाजत के लिहाज से हम काम करेंगे, लेकिन उसके लिए जैसे कम से कम सफाई बहुत जरूरी है कि आप जहां पे कर रहे हैं, खास करके सोशल मीडिया का जो गलत इस्तेमाल होता है, सोशल मीडिया पे आप तो पहली बात यह है कि ना अपने जानवरों की तस्वीर को शेयर करें, ना सोशल मीडिया पे भेजें, और कुर्बानी ज़बह करने का तो हरगिज हरगिज उसका तसव्वुर भी ना करें कि उसका कोई फोटो लें, भेजना तो दूर की बात है। यार बच्चे लोग देख करके डर जाते हैं, तो इस तरह की जो गलत का हरकतें हैं उसको आप बिल्कुल उससे परहेज करें। चमड़ा वगैरह है उसको एहतियात से रखें। खून बहाने से पहले जो है, कहाँ पे खून दबाएंगे, मिट्टी वगैरह ला करके वहां पे रख दें। सड़कों पे खून ना बहे, गंदगी ना बहे, ये बहुत लाजमी चीजें हैं जिसको हम भूल जाते हैं, बहुत सारे लोग भूल जाते हैं, खास करके कलकत्ता के मोहल्ले टोले के रहने वाले लोग कतई भूल जाते हैं इसको। और इसलिए मैं गुजारिश करूंगा कि इसका खास ख्याल रखें। हजरत और एक बात जाननी थी कि जानवरों की कीमत को लेकर बहुत तरह की बातें हो रही है। देखा जा रहा है कि कोई जानवर अगर मैंने पसंद किया 100 रुपए का, कोई आके उसे 110 रुपए का खरीद ले रहा है, या फिर जिस जानवर की कीमत 100 रुपए है उसे लोग 200 रुपए में भी खरीद ले रहे हैं। कुछ कहना चाहेंगे इस बारे में? नहीं, सबसे पहली बात तो यह है, अभी दोपहर में भी ये बात मेरे सामने आई थी। तो आप पहले देख ले, शरई एतबार से आप ये जान ले कि बोली पर बोली लगाना मना है, अच्छा, सख्ती से मना है जी। यानी कि हमने कोई सामान लिया, ये लैपटॉप है, इस लैपटॉप का मैंने लगा दिया 1000 की बोली। अब अगर मैं सिलेंडर होके चला जाता हूं, तब फिर आपको हक है कि आप अपना दाम बोले, चलो भाई हम इसको 10,100 में लेने को तैयार है। लेकिन आपने कहा, हमने कहा 1000 की बोली, अच्छा छोड़ो ना, हम तो आप हमको 2000 में दे दीजिए। तो ये सख्ती से मना है। इस तरह से क्या कहते हैं, कीमत का दाम बढ़ा देना, दूसरों को मुश्किलात में डालना और अपना सिर्फ काम निकालना। हमारे पास, आपके पास ज्यादा पैसा है तो आपने 4 ठो लेकर के बोली लगा दिया, लंबा लिफाफा बना दिया, बाद वाले लोगों के लिए दुश्वारी होती है। तो सबसे एक मतलब के, जैसे कहा जाता है कि अगर किसी के यहाँ रिश्ता भेजा गया है, अल्लाह के रसूल का फरमाते हैं, रिश्ते पर रिश्ता मत भेजो और बोली पर बोली मत लगाओ। तो फिर आप बोली पर बोली के क्यों लगा रहे हैं? तो ये बिल्कुल गलत तरीका है। आप बोली पर बोली न लगाएं, आप बाजार में जो रेट है उस अंदाज से आप लेने की कोशिश करें।
اور ایک مسئلہ ہے، قربانی کے بعد تو جو ہوتا ہے سو ہوتا ہے، لیکن قربانی سے پہلے یہ جو نمائش کا معاملہ ہے اس پر کیا کہیں گے آپ؟ میں نے آج جمعہ میں کہا کتنوں کچھ کر لے مسلمان، ہے نا، جی اللہ کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں ایک بنا دیا ہے، ایک قاعدہ دے دیا ہے، جی انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. جیسا خلوص، جیسی للہیت، یعنی اگر آپ خلوص و للہیت کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرے اوپر قربانی واجب کیا ہے، یا اللہ میں اپنی قربانی کو ادا کر رہا ہوں، اگر ایک حصے سے میں نے ادا کر دیا 3000 4000 میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بارگاہ خداوندی میں مقبول ہونے کی پوری امید ہے، بنسبت اس کے کہ 3 لاکھ کا 10 لاکھ کا ہم نے شو آف کرنے کے لیے، محض دکھاوے کے لیے، سوشل میڈیا وائرل کرنے کے لیے، یعنی اگر دکھاوا مقصود ہے تو ظاہر سی بات ہے ایسے لوگوں کا عمل اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے. دیکھنے والے کی نگاہوں سے قربانی تو ادا ہو جائے گی. جیسے اس میں ایک حدیث پاک میں بتا دوں کہ میں اپنے ہی بارے میں کچھ ایسے عالموں کو میدان محشر میں پیش کیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا کیا لے کر کے آیا ہے؟ بولے بہت تبلیغ کیا، کتاب لکھا، یہ کیا وہ کیا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ سارا جو بھی کیا ہے دکھاوے کے لیے کیا تھا، دنیا نے تجھے دیکھا، چینل میں تیرا نام آیا، پوسٹر میں تیرا نام آیا، سب کچھ میں نے دنیا میں دے دیا ہے، یہاں تیرے پاس کیا حال ہے؟ اللہ حکم فرمائے گا فرشتوں کو، جاؤ اسے گھسیٹ کر کے جو ہے جہنم میں ڈال دو. یہ تو عالموں کا معاملہ فرما رہے ہیں. یہی حال کیا کہتے ہیں ان تاجروں کا بھی ہوگا، جو لوگ صرف دکھاوا کے غرض سے کام کرتے ہیں. تو خدا را یہ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کی آپ سوچیں کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو اللہ کی رضا و خوشنودی کے لیے قربان کر رہا ہے، اس کی جگہ پہ آپ جانور کو ذبح کر رہے ہیں. آپ اندازہ کیجئے، اس کیفیت کو محسوس کیجئے، پھر آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ فارمیلٹی چاہیے کہ خلوص للہیت چاہیے یا دکھاوا چاہیے. اچھا حضرت، ایک اور سوال ہے آپ سے. میں شہافت کرتا ہوں، میں صحافی ہوں. میری قربانی کیا قابل قبول ہے، یا پھر وہ کون سے لوگ ہیں جن کی قربانی کہیں نہ کہیں قابل قبول نہیں ہوگی؟ قربانی قابل قبول جیسے صحافت کا ہونا یہ کوئی جرم کی بات نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی گنہگار بھی ہے تو گناہ ہونا ایک الگ چیز ہے، گناہ کا اسے وبال ملے گا، عذاب ملے گا، لیکن اس کے اوپر جو قربانی واجب ہے وہ اسے ادا کرنا ہے، اس سے ایک الگ. اب قربانی قابل قبول نہیں ہے، اب مان لیجئے کیا کہتے ہیں حرام کے پیسے سے ہم کما رہے ہیں. میں صاحب بول رہا ہوں، کیا کال سینٹر والے یا شراب بیچنے والے؟ شراب بیچنے والے، ہر وہ چیز دیکھیے، کال سینٹر والے ہوں، اب مجھے نہیں معلوم کہ کال سینٹر کی کمائی کیا ہر اعتبار سے حرام کی ہے کہ جائز بھی رہتی ہے. میں جن کی بات کر رہا ہوں یہ اللیگل کال سینٹر والے، فیک کال سینٹر والے جو لوگوں کو دھوکہ دے کر سیدھے طور پر لوٹا کرتے ہیں. جو بھی لوگوں کو دھوکہ دے کر کے لوٹتے ہیں اس کی کمائی کا ایک ایک پیسہ حرام ہے، اس سے قربانی ہرگز جائز نہیں ہوگی. اور بہتر یہ ہے کہ ایسے لوگوں کا سماجی بائیکاٹ بھی ہو، اور اگر آپ کو یقین ہے کہ یہ کال سینٹر ہی والا ہے اور اسی کے پیسے سے خرید کے لا رہا ہے، دوسرا کوئی سورس آف انکم نہیں ہے اور یہی اس کا ہے، تو آپ اس کا کیا کہتے ہیں گوشت وغیرہ کے بھی بائیکاٹ کر سکتے ہیں. اور ایسے لوگوں آپ سیدھے سادے ایک جملہ رکھ لیجئے کہ حرام مال کی کمائی سے آپ چاہیں گے کہ زکوٰۃ ادا کر دیں، صدقہ دے دیں، قربانی کریں، تو ایسی صورت میں یہ قابل قبول نہیں ہے. قربانی کے لیے پاکیزہ اور حلال پیسہ چاہیے، جائز رقم کی ضرورت.